सोमवार 30 मार्च के सरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। अमेरिकी सदर के उड़ते जहाज में दावे, कहा ईरान में निजाम की तब्दीली हो चुकी और अब अमेरिका खरग जजीरे पर कब्जा करके ईरानी तेल हासिल कर सकता है। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का इसराइली फौज को लेबनान में सिक्योरिटी जोन वसी करने का हुक्म। אנחנו יוזמים, אנחנו תוקפים ויצרנו 3 רצועות ביטחון עמוק בשטח האויב। ट्रंप की दी गई मोहलत के बावजूद ईरान में तवानाई की तनसीबात पर हमले जारी, ईरान के भी जवाबी हमले, कुवैत में इंडियन शहरी की हलाकत और सऊदी अरब का मिसाइल हमले नाकाम बनाने का दावा। खुशी है, ईरान और अमेरिका ने एतमाद का इजहार किया। इस्लामाबाद में 4 वज़राए खारिजा की मुलाकात और ट्रंप का बयान। We have remained actively involved in all efforts and initiatives aimed at bringing this conflict to an end. जानिए, बेलारूस के सदर ने शुमाली कोरिया के किम जोंग उन को राइफल तोहफे में क्यों दी? मजीद जानिए, हर 3 में से एक शख्स की नाक में मौजूद उस जरसूमे के बारे में जो आपके जिस्म को मफलूज कर सकता है। सुनिए जमीन पर होने वाले पहले कत्ल का किस्सा। दमिश्क के मगरबी पहाड़ों पर वादी बर्दा नामी इलाके में उस्मानी दौर में सन 1599 में तामीर की गई मस्जिद नबी हाबील के पहलू में एक खामोश मज़ार में सब्ज रेशमी गिलाफ में लिपटी एक 7 मीटर लंबी कब्र मौजूद है। मकामी रिवायात के मुताबिक ये कब्र ज़मीन पर होने वाले उस पहले कत्ल की अलामत है जिसका तस्करा जुज़वी फ़र्क के साथ इस्लाम, यहूदियत और मसीहत की मजहबी रिवायतों में मौजूद है। इसके अलावा मज़ीद खबरें भी आज के सैरबीन में शामिल रहेंगी, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया है कि ईरान में निज़ाम की तब्दीली हो चुकी है और मौजूदा क़यादत पहले से मुख्तलिफ है। एयरफोर्स 1 में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए ट्रंप ने कहा कि ईरान की साबका क़यादत मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुकी है, जबकि नई क़यादत एक बिल्कुल मुख्तलिफ गिरोह पर मुश्तमिल है। उनका कहना था कि आप कह सकते हैं कि रिजीम चेंज हो चुकी है क्योंकि वो सब ख़त्म हो चुके हैं। But we also are dealing directly, and as you know, they've agreed to send 8 boats 2 days ago, and then they added another 2, so it was 10 boats. And now today they gave us as a tribute, I don't know, I can't define it exactly, but they gave us, I think, out of a sign of respect. उन्होंने इससे कबल फॉक्स न्यूज़ को दिए गए इंटरव्यू में भी इस मौक़िफ़ का इजहार किया था और कहा था कि ईरान में क़यादत की तब्दीली अमली तौर पर हो चुकी है। ट्रंप ने इंडिया दिया कि अमेरिका और ईरान के दरमियान मुमकिना मुआहिदा हो सकता है, ताहम उन्होंने ये भी कहा कि इस हवाले से यकीन से कुछ नहीं कहा जा सकता। उनके बकौल हम मुज़ाकरात करते हैं लेकिन ईरान पर मुकम्मल एतमाद नहीं किया जा सकता। एयरफोर्स 1 पर साफियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने इशारा दिया कि बजरिया पाकिस्तान ईरान को पैगामात भेजे गए हैं। उनका कहना था कि पहले ईरान ने 10 जहाज आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त दी और इस बार उसने 20 बड़े तेल बरदार जहाज बतौर तोहफा और एहतरामन गुजरने की इजाज़त दी है। ट्रंप ने कहा कि हम मुज़ाकरात में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं लेकिन आप ईरान पर एतमाद नहीं कर सकते। हम उनसे बातचीत करते हैं मगर साथ उन्हें निशाना भी बनाना पड़ता है, चाहे B-2 बमबार तैयारों के जरिए हो या फिर जोहरी मुआहदे का खात्मा। We're dealing with different people than anybody's dealt with before. It's a whole different group of people. दूसरी जानिब फाइनेंशियल टाइम्स को दिए गए एक इंटरव्यू में ट्रंप ने कहा कि अमेरिका ईरानी तेल पर कंट्रोल हासिल कर सकता है, हत्ता कि वो ईरान के अहम ऑयल टर्मिनल खरग जजीरे पर कब्जे का ऑप्शन भी ज़ेर गौर ला सकता है। उन्होंने कहा कि सच तो ये है कि मेरा पसंदीदा ऑप्शन ये है कि ईरान का तेल ले लिया जाए।
لیکن امریکہ میں کچھ بیوقوف لوگ کہتے ہیں آپ ایسا کیوں کریں گے؟ وہ بیوقوف لوگ ہیں۔ ٹرمپ نے اندیا دیا کہ اس اقدام کا مطلب خرگ جزیرے پر کنٹرول حاصل کرنا بھی ہو سکتا ہے۔ ان کے بقول شاید ہم خرگ جزیرہ لے لیں، شاید نہ لیں، ہمارے پاس بہت سے آپشن موجود ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس کا مطلب یہ بھی ہوگا کہ امریکہ کو وہاں کچھ عرصے کے لیے موجود رہنا پڑے گا۔ جب ان سے جزیرے پر ایرانی دفاع کے بارے میں پوچھا گیا تو ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ ایران اس جزیرے کا مؤثر دفاع کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا اور امریکہ اسے آسانی سے حاصل کر سکتا ہے۔ ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ پاکستان کی ثالثی کے ذریعے امریکہ اور ایران کے درمیان بالواسطہ مذاکرات جاری ہیں اور ان میں پیش رفت ہو رہی ہے۔ ان کے مطابق کافی تیزی سے ایک معاہدہ ہو سکتا ہے۔ Asked for 15 things, and for the most part, we're going to be asking for a couple of other things. And just to prove that they're serious, they gave us all these votes. When I talked about 4 days ago a present, I said they gave me a present, but I didn't think I was at liberty to say what it was. What it was 8 plus 2. It's 10 massive boatloads of oil. انہوں نے مزید کہا کہ ایران نے آبنائے ہرمز سے گزرنے کے لیے مزید 20 تیل بردار جہازوں کو اجازت دی ہے، جسے انہوں نے احتراماً اور تحفہ قرار دیا۔ اس سے قبل بھی ایران 10 جہازوں کو گزرنے کی اجازت دے چکا ہے۔ انہوں نے اس جانب بھی اشارہ کیا کہ ایران نے پاکستانی پرچم بردار جہازوں کو آبنائے ہرمز سے گزرنے کی اجازت ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر غالیباف کی اجازت سے دی ہے۔ دوسری جانب امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے رپورٹ کیا ہے کہ امریکی صدر ایران سے 1000 پاؤنڈ وزنی یورینیم نکالنے کے لیے فوجی آپریشن پر غور کر رہے ہیں۔ اس رپورٹ میں نام ظاہر کیے بغیر سیکیورٹی اہلکاروں کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ اس آپریشن میں امریکی فوج کئی دنوں یا طویل عرصے تک ایران میں رہ سکتی ہے۔ ٹرمپ نے تاحال اس بارے میں فیصلہ نہیں کیا، مگر وہ اس پر غور کر رہے ہیں کیونکہ اس سے ایران کو ایٹمی ہتھیار بنانے سے روکنے کا مرکزی ہدف حاصل کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ ادھر پاکستان کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے تصدیق کی ہے کہ ایران نے پاکستانی پرچم بردار مزید 20 جہازوں کو آبنائے ہرمز سے گزرنے کی اجازت دینے پر اتفاق کیا ہے۔ ان کے مطابق یہ اقدام مثبت اور قابل ستائش ہے جو خطے میں استحکام کے لیے مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ اسحاق ڈار کا مزید کہنا تھا کہ ایران اور امریکہ دونوں نے پاکستان پر اعتماد کا اظہار کیا ہے اور پاکستان آئندہ ممکنہ مذاکرات کی میزبانی کے لیے تیار ہے، تاہم ابھی تک کسی فریق کی جانب سے باضابطہ شرکت کی تصدیق نہیں کی گئی ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے کہا ہے کہ انہوں نے جنوبی لبنان میں موجود اس سیکیورٹی زون کو مزید وسعت دینے کا حکم دیا ہے جسے وہ موجودہ حفاظتی علاقہ قرار دیتے ہیں۔ اسرائیلی فوج یعنی IDF کی شمالی کمان کے ہیڈ کوارٹر کے دورے کے دوران نیتن یاہو کا کہنا تھا کہ اس اقدام کا مقصد حزب اللہ کی جانب سے دراندازی کے خطرے کو مکمل طور پر روکنا اور اینٹی ٹینک میزائلوں کی فائرنگ کو سرحد سے دور دھکیلنا ہے، تاہم انہوں نے یہ واضح نہیں کیا کہ یہ توسیع اسی زون کے اندر ہے یا نہیں۔ ایران היא לא אותה איראן, חיזבאללה הוא לא אותו חיזבאללה, וחמאס הוא לא אותו חמאס. אלה כבר לא צבאות טרור שמאיימים על הקיום שלנו, אלה אויבים מוכים שנלחמים על הקיום שלהם. במקום שהם יפתיעו אותנו, אנחנו מפתיעים אותם. אנחנו הצד הפועל, אנחנו הצד התוקף, אנחנו הצד היוזם, ואנחנו נמצאים עמוק בשטחם. אמרתי שנשנה את פני המזרח התיכון ועשינו את זה, אבל שינינו גם את תפיסת הביטחון שלנו. אנחנו יוזמים, אנחנו תוקפים, ויצרנו 3 רצועות ביטחון עמוק בשטח האויב. اس کے بارے میں گزشتہ ہفتے اسرائیلی وزیر دفاع اسرائیل کاٹس نے کہا تھا کہ اب یہ دریائے لیتانی تک پھیلا دیا جائے گا اور اس وقت تک کسی لبنانی شہری کو اپنے گھر میں رہنے کی اجازت نہیں ہوگی جب تک حزب اللہ کی جانب سے شمالی اسرائیل کو لاحق خطرہ پوری طرح ختم نہیں ہو جاتا۔ اسرائیلی وزیر دفاع کا یہ بیان لبنان میں اسرائیلی حکومت کے عزائم کے بارے میں اب تک کا سب سے سخت موقف سمجھا جا رہا ہے۔ یہ ایک ایسا قدم ہے جس سے ملک کا تقریباً 10واں حصہ اسرائیلی کنٹرول میں آ جاتا ہے۔ اس زون کی حد بندی اور اسے بفر علاقہ قرار دینا ان دنوں کی یاد دلاتا ہے جب 1985 سے 2000 تک اسرائیل نے جنوبی لبنان کے علاقے پر قبضہ کیے رکھا تھا۔
इस इलाके में इसराइली अफवाज और हिजबुल्लाह के जंगजुओं के दरमियान झड़पें जारी हैं। IDF ने कहा है कि हालिया कार्रवाइयों में गिरोह के कई अरकान मारे गए हैं, जबकि एक और इसराइली फौजी की हलाकत की भी तस्दीक की गई है। ये लेबनान में इसराइल की ताज़ा पेशकदमी के बाद हलाक होने वाला 5वां इसराइली फौजी है। दूसरी जानिब अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने इंसानी बहरान की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया है। वाज़ेह है कि मार्च के शुरू में जंग शुरू होने के बाद से अब तक 1000 से ज्यादा अफराद और 1 मिलियन से ज्यादा लोग बेघर हो चुके हैं। Hezbollah must stop launching attacks into Israel, and Israel must stop its military operations and strikes in Lebanon, which are hitting civilians the hardest. 27 मार्च को ईरान से बिलवास्ता मुज़ाकरात के पेश नज़र ट्रंप ने 10 रोज तक की मोहलत दी थी और उनका कहना था कि इस दौरान ईरान में तवानाई की तनसीबात पर हमले नहीं किए जाएंगे, मगर इसके बाद भी ईरान में तवानाई की तनसीबात पर हमले जारी रहे हैं। गुज़िश्ता शब ईरान की वजारत तवानाई का कहना था कि मुल्क के बिजली के ढांचों पर हमलों के बाइस तेहरान और अलबरद सूबों के बाज़ हिस्सों में बिजली मुअत्तल हो गई थी, ताहम बेशतर इलाकों में ये बहाल हो चुकी है। ये वाज़ेह नहीं कि आया ये हमले अमरीकी सदर ट्रंप के उस बयान से जुड़े हैं जिसमें उन्होंने धमकी दी थी कि अगर तेहरान ने जंग बंदी के लिए मुआहिदा ना किया और आबनाए हुर्मुज़ बहाल ना की तो तवानाई की तनसीबात पर हमले किए जाएंगे। ईरान के नायब वजीर तवानाई मुस्तफ़ा रजाबी मशहदी ने गुज़िश्ता रात सरकारी टीवी पर बताया कि तेहरान के करीब एक बिजली के टावर को निशाना बनाया गया था। 28 मार्च को एक पैगाम में ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची का कहना था कि इसराइल ने ईरान के 2 बड़े स्टील के कारखानों, एक पावर प्लांट और सिविलियन जौहरी तनसीबात समेत मुतअद्दिद शहरी इमारतों पर हमला किया है। उन्होंने कहा था कि ये अमरीकी सदर की सिफारतकारी के लिए दी गई इजाफी मोहलत के मुनाफी है। उनका कहना था कि ईरान इसकी भारी कीमत वसूल करेगा। अभी अभी ये इतला भी मौसूल हुई है कि इसराइल ने ईरान के अंदर नए फिजाई हमले भी शुरू कर दिए हैं। इसराइली फौज IDF ने टेलीग्राम चैनल पर एक बयान में कहा है कि IDF इस वक्त तेहरान भर में ईरानी दहशतगर्द हुकूमत के फौजी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बना रही है। ईरान के भी जवाबी हमले जारी हैं। कुवैत की सरकारी खबररसा एजेंसी के मुताबिक कुवैत नेशनल गार्ड ने आज सुबह बताया है कि उसने 5 ड्रोन्स को मार गिराया है। इससे कबल कुवैत में एक ईरानी हमले में इंडियन शहरी हलाक हुआ है। कुवैत की वजारत बिजली और पानी ने रात गए जारी बयान में कहा कि यह हमला बिजली और डिसैलिनेशन प्लांट पर हुआ था। गुज़िश्ता रोज कुवैती मुसल्लह अफवाज ने बताया था कि ईरान के फौजी कैंपों पर हमलों में उसके 10 एहलकार जख्मी हुए, जबकि एक निजी लॉजिस्टिक कंपनी के गोदाम को भी निशाना बनाया गया है। वजारत के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुतअद्दिद मिसाइल और ड्रोन हमले किए गए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की लेबनान में तैनात फोर्स के एक एहलकार की एतवार की शब एक प्रोजेक्टाइल हमले में हलाकत की तस्दीक भी हुई है। इंडोनेशिया ने तस्दीक किया कि उसका एक अमनकार हलाक और 3 जख्मी हुए हैं। ये एहलकार यूनिफिल मिशन के साथ खिदमात अंजाम दे रहे थे। इंडोनेशिया की वजारत खारजा के मुताबिक ये गिरोह अपनी तैनाती के मुकाम के करीब बिलवास्ता तोपखाने की गोलाबारी का निशाना बना, जबकि सऊदी अरब की वजारत दिफा का कहना है कि उसने मुल्क के मशरकी हिस्से की जानिब दागे गए 5 बैलिस्टिक मिसाइलों को तबाह कर दिया है। मिस्र, तुर्की और सऊदी अरब के वज़राए खारजा की आमद के बाइस इतवार को पाकिस्तान का दारुल-हुकूमत सिफारती सरगर्मियों और मुलाकातों का मरकज बना रहा। मशरिक़ वस्ता में जारी जंग के तनाज़र में इस्लामाबाद में होने वाली मुलाकातों को अहमियत का हामिल समझा जा रहा है। इतवार को मिस्र, सऊदी अरब और तुर्की के वज़राए खारजा ने पाकिस्तानी वज़ीर खारजा इसहाक डार की सरबराही में 4 मुल्की इजलास में शिरकत की, जिसके बाद इतवार को रात गए तीनों वज़राए खारजा वापस रवाना हो गए। इजलास के बाद जारी किए गए बयान में पाकिस्तानी वजीर खारजा इसहाक डार ने कहा कि पाकिस्तान आने वाले दिनों में अमेरिका और ईरान के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात की मेज़बानी में फ़ख्र महसूस करेगा, ताकि इस तनाज़े के देरपा और मुस्तकिल हल की कोई राह निकल सके। We have remained actively involved in all efforts and initiatives aimed at bringing this conflict to an end. Pakistan also has very important relationship with the United States. We have remained actively engaged with the US leadership as well as part of our efforts to de-escalate the situation and finding a peaceful resolution of the conflict. In this context, Pakistan is very happy that both Iran and the US have expressed their confidence in Pakistan to facilitate the talks. Pakistan will be honored to host and facilitate meaningful talks between the two sides in coming days
for a comprehensive and lasting settlement of the ongoing conflict. इसहाक डार का मजीद कहना था कि उन्हें यह बताते हुए खुशी हो रही है कि अमेरिका और ईरान ने पाकिस्तान की सहूलतकारी में मुज़ाकरात पर एतमाद का इजहार किया है। उनका कहना था कि मिस्र, तुर्की और सऊदी अरब के वज़राए ख़ारजा ने पाकिस्तान की जानिब से इस तनाज़े के हल के लिए की जाने वाली कोशिशों पर अपने मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया है। इसहाक डार का यह भी कहना था कि इस्लामाबाद में 4 वज़राए ख़ारजा का मुशावराती इजलास इससे पहले 19 मार्च को रियाज में होने वाले इस नौयत के पहले मुशावराती इजलास का दूसरा हिस्सा था। याद रहे कि मिस्र, तुर्की और सऊदी अरब के वज़राए ख़ारजा ने इतवार को इस्लामाबाद में 4 मुल्की वज़राए ख़ारजा के इजलास में शिरकत की थी। पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि उन्होंने तीनों ममालिक के वज़राए ख़ारजा को अमेरिका और ईरान के दरमियान इस्लामाबाद में होने वाले मुमकिन मुज़ाकरात के बारे में आगाह किया, जिन्होंने इस मामले में अपने भरपूर ताउन का यकीन दिलाया है। इसहाक डार का यह भी कहना था कि इस मामले पर उनकी चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी के साथ टेलीफोन पर तफसीली बातचीत हुई है। चीन, ईरान और अमेरिका मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए पाकिस्तान के इक़दाम की मुकम्मल हिमायत करता है। उनका मज़ीद कहना था कि उनकी अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल से भी टेलीफोनिक बातचीत हुई है। इसहाक डार का कहना था कि सेक्रेटरी जनरल ने भी पाकिस्तान के अमन इक़दाम की मुकम्मल हिमायत का इजहार किया है। ख्याल है कि पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर इत्तलाआत तस्दीक कर चुके हैं कि इस्लामाबाद वाशिंगटन और तेहरान के माबैन मुज़ाकरात के लिए सालसी का किरदार अदा कर रहा है और इस हवाले से इस्लामाबाद में मुज़ाकरात की तैयारियां भी हो रही हैं। अमरीकी सदर के मशरक़ वस्ता के खसूसी एलची स्टीव विटकॉफ ने भी तस्दीक की थी कि पाकिस्तान इस मामले में सालिस का किरदार अदा कर रहा है। वाज़ेह है कि मिस्र के वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर बदर और तुर्क वज़ीर ख़ारजा हकान फिदान सनीचर की शब इस 4 मुल्की वज़राए ख़ारजा इजलास में शिरकत के लिए पाकिस्तान पहुंचे थे। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान इन मुज़ाकरात में शिरकत के लिए एतवार की दोपहर इस्लामाबाद पहुंचे थे। 4 मुल्की वज़राए ख़ारजा के इजलास के बाद पाकिस्तानी वज़ीर आज़म के दफ्तर की जानिब से बयान जारी किया गया कि मिस्र और तुर्की के वज़राए ख़ारजा ने भी शहबाज शरीफ से मुलाकात की है। बयान के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दोनों वज़राए ख़ारजा को पाकिस्तान की सिफारती काविशों से आगाह करते हुए इस अमर पर जोर दिया कि ईरान समेत मुतअद्दिद बिरादर मुस्लिम ममालिक में जारी कशीदगी के नतीजे में कीमती जानों, मईशत और इमलाक का भारी नुकसान हो रहा है। उनका कहना है कि इस कशीदगी के खात्मे के लिए इज्तिमाई कोशिशें नागुज़ीर हैं। इससे कबल सनीचर को इसहाक डार ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि मुझे एक बड़ी खबर बताते हुए खुशी हो रही है कि हुकूमत ईरान ने पाकिस्तानी परचम वाले मजीद 20 बहरी जहाज़ों को आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त देने पर इत्फाक किया है। रोज़ाना 2 जहाज़ आबनाई से गुजरेंगे। उनका कहना था कि ईरान की तरफ से ये एक खुश आइंद और तामीरी इक़दाम है और लाइक तहसीन है। इसहाक डार की इस पोस्ट को अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर शेयर किया। बाद अज़ां एयरफोर्स 1 में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने कहा कि हमारे ईरान के साथ बराह रास्त और बिलवास्ता मुज़ाकरात जारी हैं। पहले उन्होंने 10 बहरी जहाज़ों को आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त दी और अब उन्होंने हमारे एहतराम में 20 तेल से लदे बहरी जहाज़ों को गुजरने की इजाज़त दी है। सदर ट्रंप का कहना था कि हम इन मुज़ाकरात में बहुत अच्छा कर रहे हैं, लेकिन आप ईरान के बारे में कुछ नहीं कह सकते। लेकिन मुझे लगता है कि हम ईरान के साथ किसी डील पर पहुंच जाएंगे। हम पहले ही रजीम तब्दील कर चुके हैं, क्योंकि अब हम जिन अफराद से गुफ्तगू कर रहे हैं वो पहले वालों से मुख्तलिफ हैं और मैं इसे रजीम चेंज ही करार दूंगा। इस बारे में मजीद बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर कामरान बुखारी, जो न्यू लाइन्स इदारे के सीनियर डायरेक्टर हैं और स्ट्रेटेजिक फोरकास्टिंग और यूरोशियाई जुग्राफियाई सियासत के माहिर हैं। वो जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी के स्कूल ऑफ फॉरेन सर्विसेज में प्रोफेसर भी हैं। डॉक्टर साहब, मुख्तसर सवाल, जंग खत्म होगी या नहीं? जंग जो है वो एडवर्सरी को कंपेल करने का, उसका बिहेवियर तब्दील करने का एक टूल होता है। तो अमेरिका क्या करना चाह रहा है? अमेरिका चाह रहा है कि ईरान उसके शराइत को मान ले। अमेरिका और इजराइल के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वॉर के, वो मुख्तलिफ हैं, ठीक है। Israel wants to weaken Iran as much as possible, and even if it sort of leaves it in disarray and internal chaos, वो इसराइल के strategic interest को benefit देता है। अमेरिका का ये है कि अमेरिका is again a global power, ठीक है। इसको सिर्फ इस खित्ते को डील नहीं करना, इसको और खित्तों को भी डील करना है। It doesn't have sort of that, it can't be so narrowly focused कि बस ये ईरान है। So whereas Israel के लिए ईरान is the only thing because it lives in the neighborhood. So American interest ये है कि look, you can't have nukes, there cannot be a pathway to nukes.
And we're not going to have this debate whether you should allow 3.67% या ये percent या वो 0. That's the demand of the Americans. I don't think they're going to budge from that. छोटा मोटा को उनको lab मिल जाएगी या वो कोई consortium बना लें सब जो ना खलीजी ममालिक के साथ, that's a different story. There's no actual way to block, मतलब one of the flaws of the Obama JCPOA was कि उसके अंदर sunset clauses थे. Maybe after a certain while आपके ऊपर से ये कदगन भी उतर जाएगा. आप जो है इतना % ये प्रोड्यूस कर सकेंगे, येलो केक वगैरह, रिफाइनिंग etc and enrichment as well. So the Iranian strategy has always been, look, nukes are not something that we need just now, okay, but we're using this nuclear program as a lever to extract concessions from the United States on sanctions. That's most important for us. Lekin we don't want to give up the nuclear program just like Gaddafi did. We don't want to mothball it. We want to be able to retain a low level of enrichment. We'll put in guarantees. आपके तहफ़्फ़ुज़ात को हम करेंगे. लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अमेरिका में और दुनिया में कोई ईरान को ट्रस्ट नहीं करता इस चीज़ के ऊपर. पाकिस्तान नहीं करता, तुर्की नहीं करता, अरब ममालिक का तो सबको पता है. China and Russia don't want it to have nuclear weapons either. The issue is America has to deal with it. Those other countries can't deal with it because of who they are. अब ये मांग है एक. दूसरी मांग ये है कि भाई हर मुल्क के पास मिसाइल होते हैं, लेकिन चूंकि आपने अब डेमोन्स्ट्रेट कर दिया है कि यू कैन एट विल होल्ड द होल ग्लोबल एनर्जी मार्केट हॉस्टेज, देयरफॉर वी नीड टू डिस्कस अ कैप ऑन योर बैलिस्टिक मिसाइल कैपेबिलिटी. ठीक है, तो ये दूसरी डिमांड है. तीसरा ये है कि अमेरिका समझता है कि हूतियों के साथ, हिजबुल्ला के साथ, इराकी मलिशियाज के साथ, पॉलिटिकल फोर्सेस के साथ वगैरह वगैरह खित्ते के अंदर ईरान के प्रॉक्सीज हैं. ठीक है, हर मुल्क के होते हैं, ईरान के भी हैं. अमेरिका की डिमांड इज नॉट कि आप अपने प्रॉक्सी से मुकम्मल तलाक ले लें. अमेरिका की डिमांड ये है कि दे कैन नॉट बी आर्म्ड ग्रुप्स. तो अभी हम हिजबुल्ला को डिसआर्म करने की कोशिश कर रहे हैं, आप उसमें रोल अदा कर सकते हैं. हेल्प अस अचीव दैट. ठीक है, सो इफ यू वांट टू हैव दीज प्रॉक्सीज देन यू नीड टू बी कंस्ट्रक्टिव प्लेयर. तो जैसे मैंने कहा, वो जो बर्डन शेयरिंग, बर्डन शिफ्टिंग का आर्किटेक्चर है, चैलेंज अमेरिका का मशरिक वस्ता के अंदर ये है कि सऊदी अरब और तुर्की के तो आपके दो मेन पिलर हैं. इजराइल आपका एलाय है, उनके अंदर भी अभी बड़े प्रॉब्लम्स हैं. यानी इजराइल की तुर्की के साथ नहीं बनती, तुर्की की सऊदी अरब की इजराइल के साथ नहीं बनती, और तुर्की और सऊदी अरब का भी आपस में देयर इज नॉट अ कंप्लीट सॉर्ट ऑफ सिंक्रोनाइज्ड रिलेशनशिप नहीं है. इसमें देन यू नीड टू आल्सो ब्रिंग इन ईरान. इस इक्विलिब्रियम में ईरान को भी शामिल करना है. तो ईरान को कहा जा रहा है कि लुक, यू वांट टू play a role, this is your role. Don't change the security architecture. Don't be a revisionist state. ये अमेरिका की मांग है. और मैं समझता हूं कि अब ईरान जो है वो ईरान understands कि उसका रनवे इतना लंबा नहीं है. ईरान को at some point it will have to concede on demands, and this is where the issue is not whether it would accept the demands. The issue is how do you engineer the acceptance. You don't look like you've completely capitulated. Face saving भी चाहिए. So the deal is understood by both sides. How do you engineer the deal is the problem. So America basically कह रहा है, look, don't do these things. We will lift sanctions. You can come back into the fold of the international community. You are a player. You can come and you can have your role. But you can't try to dominate the region. You can't challenge our allies, challenge our architecture, and you have to say goodbye to this radical ideology that you have. ठीक है, अब now that's hard. Iranians के लिए करना ये मुश्किल है क्योंकि अंदर की दरारें बहुत ज्यादा हैं. There are people who are ready, जो pragmatists हैं. They've had, I'm sure they're sick of war and conflict, and they look at this as a cost center, not a profit center. And they look at it and say कि यार चलो जो है let's get over this hump ताकि पैसे कमाएं. There are those जिनकी ताकत का जो मॉडल है, जो बिजनेस मॉडल है, टू रिमेन इन पावर इज अ फंक्शन ऑफ आइडियोलॉजी. दे कैंट बी इन पावर if they don't peddle their ideology. So the Iranians have a lot of thinking to do within. Underneath is, हम हुड के नीचे नहीं देखते. हम ईरान को, we can't look at it as sort of this cohesive singular entity. The Iranian regime has multiple power centers, multiple factions, sub-factions. They all have to come together. और अब जबकि उनको डिकैपिटेशन का सामना है, मैं बात खमेनेई की अपना असैसिनेशन की नहीं कर रहा,
پچھلے سال IRGC کی پوری لیڈرشپ 12 جنرلز کو وہ eliminate کر دیا گیا تھا. So now they're in disarray. Now getting on the same page is very difficult as well. So this is where we are. صحیح. ڈاکٹر کامران بخاری، وقت دینے کا شکریہ. بیلاروس کے صدر الیگزینڈر لوکاشینکو نے شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان کو دوستی کے معاہدے کے موقع پر ایک رائفل تحفے میں دی ہے، جس کا مقصد دشمنوں کے سامنے حفاظت کے لیے بتایا گیا ہے. بیلاروس کی سرکاری خبر رساں ایجنسی کے مطابق دونوں رہنماؤں نے روس کی یوکرین پر جنگ میں ایک دوسرے کی حمایت جاری رکھنے اور مغرب کے دباؤ کا مقابلہ کرنے کے لیے قریبی تعاون کا عہد کیا ہے. لوکاشینکو نے مزاحیہ انداز میں کہا کہ یہ رائفل کم جونگ ان کے لیے صرف اس صورت میں ہے جب دشمن ان کے سامنے آئے. اس موقع پر کم جونگ ان نے لوکاشینکو کو ایک تلوار اور ایک گلدان بھی تحفے میں دیا، جس پر بیلاروس کے صدر کی تصویریں بنی ہوئی تھی. لوکاشینکو نے کہا کہ میں ایک دوست کے طور پر کہہ سکتا ہوں کہ آپ کے ملک کے لیے ایک عظیم مستقبل ہے، کیونکہ یہ محنتی اور منظم قوم ہے. انہوں نے مزید کہا کہ ایسے وقت میں جب بین الاقوامی قوانین کو بعض طاقتور ممالک نظر انداز کر رہے ہیں، دوسرے ممالک کو اپنی خود مختاری کی حفاظت اور شہریوں کی فلاح اور بہبود کے لیے تعاون کرنا ضروری ہے. بیلاروس کی خبر رساں ایجنسی بیلٹا کے مطابق لوکاشینکو نے دوستی کے معاہدے کو بنیادی قرار دیا، جبکہ کم جونگ ان نے کہا کہ یہ معاہدہ دو طرفہ تعلقات کی مستحکم ترقی کو مزید یقینی بنائے گا. شمالی کوریا کی سرکاری خبر رساں ایجنسی KCNA کے مطابق دونوں رہنماؤں نے زراعت، معلومات اور صحت عامہ جیسے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر بھی اتفاق کیا ہے. Все правильно. 다 정확히 하셨습니다. Оружием владеет Ким Чен Ын. 무기를 잘 다루신다는 것이 아닙니다. На всякий случай, если враги появятся, вот эти напитки Зубровка и Беловежская. Наш шоколад. سامعین، بین الاقوامی رگبی کھلاڑی سیم ڈیوس کو ناک پر معمولی چوٹ کے بعد سنگین سٹیف انفیکشن ہوا، جس کی وجہ سے ان کا 15 پاؤنڈ وزن کم ہو گیا اور وہ بستر پر رہنے پر مجبور ہو گئے. 32 سالہ ڈیوس کو جنوری میں گرینوبل میں کھیل کے دوران شدید خون بہنے کے باوجود کھیل جاری رکھنے کے دوران چوٹ لگی. چند ہفتوں بعد ڈاکٹروں نے دریافت کیا کہ انہیں اسٹیفیلوکوکس نامی جرثومے کی وجہ سے سٹیف انفیکشن ہوا ہے، جو ہر 3 میں سے ایک شخص کی ناک میں پایا جاتا ہے اور کسی زخم کے ذریعے جسم میں داخل ہو سکتا ہے. انفیکشن اتنا سنگین تھا کہ ڈیوس کی ہڈیوں تک پھیل گیا اور ان کی ٹانگوں میں احساس ہی ختم ہو گیا. اگرچہ اب علاج کے نتیجے میں وہ بہتر ہو رہے ہیں اور روزمرہ کے کام کر سکتے ہیں، لیکن یہ واضح نہیں کہ کب وہ دوبارہ رگبی کھیلنے کے قابل ہو پائیں گے. پبلک ہیلتھ ویلز کے مطابق سٹیف انفیکشن ایک بیکٹیریا سے ہونے والا انفیکشن ہے جو اسٹیفولوکوکس کہلاتا ہے، اور یہ جرثومہ ہر 3 میں سے ایک شخص کی ناک میں پایا جاتا ہے. یہ جسم میں کسی کٹ یا زخم کے ذریعے داخل ہو سکتا ہے. واضح رہے کہ سٹیف انفیکشن کی عام علامات میں ناک میں درد ہونا، سرخ رنگ کی گلٹیاں بننا، سوجی ہوئی جلد، زخم یا چھالے شامل ہیں. اس کا عام طور پر اینٹی بایوٹک سے علاج کیا جا سکتا ہے، تاہم اگر بیکٹیریا یا خون ہڈی یا دیگر اعضاء تک پھیل جائے تو یہ سنگین خطرے میں بھی ڈال سکتا ہے. سامعین، آج ZBC ریڈز میں سنیے قصہ حابیل اور قابیل کا، جن میں ایک نے دوسرے بھائی کو قتل کیا اور اس قتل کو زمین پر ہونے والا پہلا قتل کہا جاتا ہے. یہ بھی جانیے کہ اس کا ذکر اسلام سمیت مختلف مذاہب میں کس طرح بیان کیا گیا ہے. اسے تحریر کیا ہے وقار مصطفیٰ نے، جبکہ پیش کر رہی ہیں ختیجہ عارف. دمشق کے مغربی پہاڑوں پر وادی بردہ نامی علاقے میں عثمانی دور میں سن 1599 میں تعمیر کی گئی مسجد نبی حابیل کے پہلو میں ایک خاموش مزار میں سبز ریشمی غلاف میں لپٹی ایک 7 میٹر لمبی قبر موجود ہے. مقامی روایات کے مطابق یہ قبر زمین پر ہونے والے اس پہلے قتل کی علامت ہے جس کا تذکرہ جزوی فرق کے ساتھ اسلام، یہودیت اور مسیحیت کی مذہبی روایتوں میں موجود ہے. ان تینوں مذاہب میں اس قصے کو کیسے بیان کیا گیا ہے اور اسلامک ہسٹورین اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ عہد نامہ عتیق کے مطابق حابیل حضرت آدم اور حضرت حوا کے دوسرے بیٹے تھے جنہیں ان کے بڑے بھائی قابیل نے قتل کیا تھا. بنی اسرائیل کے پیشوا حضرت موسیٰ پر نازل ہونے والی کتاب توریت اور حضرت عیسیٰ سے پہلے کے صواحف پر مبنی
اس مجموعے یعنی عہد نامہ عتیق میں شامل کتاب پیدائش کے 4 باب سے پتہ چلتا ہے کہ حابیل ایک چرواہے تھے اور قابیل ایک کسان۔ کچھ عرصے بعد انسانی تاریخ میں پہلی قربانی کا موقع آیا۔ کتاب پیدائش میں درج ہے کہ قابیل اپنے کھیت کے پھل کا ہدیہ خداوند کے لیے لایا اور حابیل نے خداوند کے حضور اپنے ریوڑ کی پہلی پیداوار یعنی پہلے پیدا ہونے والے جانور اور کچھ ان کی چربی قربانی کے طور پر پیش کی۔ خداوند نے حابیل کو اور اس کے ہدیے کو منظور کر لیا اور قابیل کو اور اس کے ہدیے کو منظور نہ کیا۔ اس پر قابیل نہایت غضبناک ہوا اور اس کا چہرہ مرجھا گیا۔ تب خداوند نے قابیل سے کہا، تو کیوں غضبناک ہے اور تیرا چہرہ کیوں لٹک گیا ہے؟ اگر تو نیکی کرے گا تو کیا قبول نہ کیا جائے گا، اور اگر تو نیکی نہ کرے تو گناہ دروازے پر گھات لگائے بیٹھا ہے۔ اس کی خواہش تجھ پر غالب آنا ہے، مگر تجھے اس پر قابو پانا ہوگا۔ لیکن اسی کتاب میں ہے کہ حسد اور شدید غصے میں قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا۔ وہ خداوند کے حضور سے نکل گیا اور ایک مفرور بن گیا اور عدن کے مشرق کی طرف نوت کے علاقے میں جا بسا۔ اس کے بھائی کا بے گناہ خون اس پر لعنت بن گیا تھا۔ ہسٹورین ایمی ٹکنن کے مطابق کتاب پیدائش ایک ایسے معاشرے کی تصویر پیش کرتی ہے جہاں اقدار باہم ٹکراتی ہیں، اور یہی تصادم اس حقیقت کو نمایاں کرتا ہے کہ خدائی اختیار ضبط نفس اور اخوت کی تائید کرتا ہے، جبکہ حسد اور تشدد کو سزا کا مستحق ٹھہراتا ہے۔ قابیل گناہ کو قابو میں رکھنے میں ناکام رہا اور الٹا گناہ ہی اس پر غالب آ گیا۔ مسیحی مذہبی کتب کے مجموعے عہد نامہ جدید میں حابیل کے خون کو بے گناہ معصومیت کے انتقام کی مثال کے طور پر پیش کیا گیا ہے۔ جب پہلی صدی عیسوی میں اناجیل لکھی گئیں تو یہ مانا گیا کہ بنی اسرائیل کے تمام انبیاء مار دیے گئے تھے۔ عہد نامہ جدید کی کتاب رسالہ عبرانیوں میں حضرت عیسیٰ کی قربانی کو حابیل کی قربانی سے تشبیہ دی گئی ہے۔ متن کے مطابق حابیل اور حضرت عیسیٰ دونوں میں خدا پر ایمان کا ایک ہی تصور پایا جاتا تھا، جبکہ قابیل اس ایمان سے محروم تھا۔ رسالہ عبرانیوں میں لکھا ہے کہ ایمان کے سبب حابیل نے قابیل کی قربانی سے زیادہ مقبول قربانی خدا کے حضور پیش کی۔ اس کے ذریعے وہ راست باز ٹھہرایا گیا، کیونکہ خدا نے خود اس کے نذرانوں کی گواہی دی۔ اگرچہ وہ مر گیا لیکن اپنے ایمان کے وسیلے سے وہ اب بھی بولتا ہے۔ اسی طرح پہلے قطع یوحنے میں قابیل کو برائی کی مثال بنا کر پیش کیا گیا ہے۔ یونیورسٹی آف پیٹرزبرگ کی ریلیجس اسٹڈیز کی ایمریٹس پروفیسر ریبیکا آئی ڈیونا لکھتی ہے کہ قابیل کی تشدد پسندی اگلی نسل میں بھی منتقل ہو جاتی ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ کتاب پیدائش باب 5 میں حضرت آدم کی نسل کو ایک اور فہرست دی گئی ہے جو ان کے تیسرے بیٹے حضرت شیت کی پیدائش سے آگے چلتی ہے۔ یہ سلسلہ بلاخر حضرت نوح کے تعارف پر ختم ہوتا ہے، جنہیں خدا کی نظر میں راست باز قرار دیا گیا اور وہ آدم کی اسی نیک نسل سے تھے۔ بعض بائبلی ناقدین کا خیال ہے کہ قابیل کا قبیلہ ایسے لوگوں پر مشتمل تھا جو گھومنے پھرنے والے دھات کار تھے اور کم از کم 13ویں صدی قبل مسیح سے 9ویں صدی قبل مسیح تک بحر جلیل کے قریب سفر کرتے تھے۔ مسلمانوں کی مقدس کتاب قرآن مجید میں کسی کا نام لیے بغیر آدم کے 2 بیٹوں کے واقعے کے ذریعے یہ تعلیم دی گئی ہے کہ ناحق قتل ایک سنگین جرم ہے اور اس کا انجام ہلاکت اور رسوائی ہے۔ سورہ المائدہ آیات 27 سے 31 میں ہے کہ تمہاری مخالفت میں اب یہ آمادہ فساد ہے اے پیغمبر، انہیں آدم کے 2 بیٹوں کا قصہ سناؤ۔ ٹھیک ٹھیک، جب ان دونوں نے قربانی پیش کی تو ان میں سے ایک کی قربانی قبول کر لی گئی اور دوسرے کی قبول نہیں کی گئی۔ پھر جس کی قربانی قبول نہیں کی گئی اس نے کہا میں تجھے مار ڈالوں گا۔ دوسرے نے جواب دیا اللہ تو اپنے انہی بندوں کی قربانی قبول کرتا ہے جو اس سے ڈرنے والے ہوں۔ تم مجھے قتل کرنے کے لیے اپنا ہاتھ مجھ پر اٹھاؤ گے تو بھی میں تمہارے قتل کے لیے اپنا ہاتھ تم پر اٹھانے والا نہیں ہوں۔ میں اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ تم نے میرے قتل کا ارادہ کر لیا ہے تو اپنے اور میرے گناہ کا بار تم ہی لے جاؤ اور دوزخی بن کر رہو۔ اس طرح کے ظالموں کی یہی سزا ہے۔ اس پر بھی وہ باز نہیں آیا اور اس کے نفس نے بلاخر اپنے بھائی کے قتل پر اسے آمادہ کر لیا اور اسے مار کر وہ ان لوگوں میں شامل ہو گیا جو نقصان اٹھانے والے ہیں۔ پھر اللہ نے ایک کوا بھیجا جو زمین کھودنے لگا تاکہ اسے بتائے کہ وہ اپنے بھائی کی لاش کس طرح چھپائے۔
یہ دیکھ کر وہ بولا، ہائے میری کمبختی، میں اس کوے جیسا بھی نہیں ہو سکا، اپنے بھائی کی لاش ہی چھپا لیتا۔ سو اس پر وہ پچھتاتا رہ گیا۔ امریکہ میں غامدی سینٹر آف اسلامک لرننگ ڈیلس سے منسلک محقق نعیم احمد بلوچ کے مطابق قابیل کا حابیل کی جان لینا انسانی تاریخ کا محض پہلا قتل نہیں، بلکہ انسانی نفس، اخلاقی بحران اور تشدد کی باطنی محرکات کی پہلی بنیادی علامت ہے۔ قرآن مجید میں قبولیت یا رد کی بنیاد تقوی قرار دی گئی ہے، نہ کہ محض عمل کی صورت۔ رد قبولیت نے قابیل کے اندر حسد اور غصے کو جنم دیا، جو بالآخر قتل پر منتج ہوا۔ کتاب پیدائش قابیل اور حابیل کے قصے کو نسبتاً نفسیاتی اور اخلاقی انداز میں بیان کرتی ہے۔ یہاں بھی دونوں قربانی دیتے ہیں، ایک قبول ہوتی ہے اور دوسری رد۔ محقق نعیم بلوچ کہتے ہیں کہ اگرچہ بائبل میں نہ کوے کا ذکر ہے اور نہ تدفین کا، مگر قابیل کو جلاوطنی اور باطنی بے قراری کی سزا دے کر یہ واضح کیا گیا ہے کہ جرم کا اصل عذاب انسان کے اندر جنم لیتا ہے۔ اصل متن میں قتل کی وجہ شادی یا بہن کے تنازع کا کوئی حوالہ نہیں۔ یہ عناصر بات کی یہودی تفسیری روایت مدراش اور غالباً اس کے اثر سے بعض مسلم شرحوں میں شامل ہوئے، نہ کہ وحی کے متن میں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ عہد نامہ عتیق قتل کی جڑ کو جنسی یا معاشی رقابت کے بجائے حسد اور اخلاقی ناکامی میں دیکھتا ہے۔ جدید جرم شناسی جرم کے اسباب کو عموماً بیرونی عوامل جیسے محرومی، طاقت کی خواہش اور وسائل کے حصول میں تلاش کرتی ہے، مگر مذہبی بیانیہ اس فہرست میں ایک بنیادی عنصر کا اضافہ کرتا ہے، حسد اور زخمی انا۔ قابیل نہ محروم تھا نہ مظلوم، پھر بھی اس نے قتل کیا۔ یہی حقیقت مذہب کو اس نتیجے تک پہنچاتی ہے کہ جرم کی جڑ صرف حالات میں نہیں، انسان کے باطن میں بھی ہوتی ہے۔ بلوچ کا تجزیہ ہے کہ اس واقعے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ پہلی انسانی بستی ایک ترقی یافتہ بستی تھی، یہاں مذہب تھا اور زراعت تھی، یعنی انسان جانوروں کی طرح کی زندگی بسر نہیں کرتے تھے۔ البتہ یہ پہلا انسانی قتل تھا اور لاش دفنانے کا کام پہلی دفعہ ہوا تھا، اور یہ دور کم و بیش 10,000 برس سے زیادہ پرانا نہیں۔ حابیل اور قابیل کے اس قصے کے ساتھ ہی آج کا سیربین بھی اپنے اختتام کو پہنچا۔ مجھے اور میری پوری ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، لیکن اجازت لینے سے قبل اب تک کی خاص خبریں۔